बात करेंगे फिल्म धुरंधर की। देखिए, बात ये है कि पाकिस्तानी जो यहाँ मैं टोरंटो में कनाडा में देखता हूँ, बहुत बड़ी कम्युनिटी है, वो तो खुल खुला के देख रहे हैं। तो वो सब ये जो फैक्ट्स हैं वो मुझे बताते हैं मेरे एमक्यूएम के दोस्त। वो कहते हैं जो इस मूवी में फैक्ट्स हैं वो बिल्कुल फैक्ट्स हैं। तो इसलिए पाकिस्तानी रिलेट कर रहे हैं। और धुरंधर फिल्म जो है उसको पाकिस्तानी बड़े ज़ौक और शौक से देख रहे हैं और कहां कहां से कह लीजिए कि वेबसाइट्स निकाली जा रही हैं और किसी तरीके से फिल्म को डाउनलोड किया जा रहा है और देखा जा रहा है। बिल्कुल उससे मुताबिकत रखता है कि जी पाकिस्तान एक फेलिंग स्टेट है। एक तो ये है कि जी लॉलेसनेस है इस मुल्क में, दहशतगर्द हैं, और ये दहशतगर्द जो हैं वो हमारी आर्मी ने रखे हुए हैं अपने मकासद पूरे करने के लिए। पॉलिटिकल सिस्टम कहीं भी नहीं है, रूल ऑफ लॉ कहीं भी नहीं है, और ये मुल्क जो है ह्यूमन राइट्स का कहीं कोई नामो निशान नहीं है। इकॉनमी हमारी डूब रही है। अगर भारत में दहशत गर्दी होती है तो उसके शाखसाने भी जो हैं पाकिस्तान में मिलते हैं जी। अच्छा, अब ये जो फिल्म बनी है धुरंधर, ये हमारे यहाँ एक लियारी ऑपरेशन या कराची का कह लीजिए तो उस पर सारा फोकस किया हुआ है। ये चीजें मुझे इसलिए भी ज्यादा समझ में आती हैं क्योंकि मैं खुद कराची से हूँ और तो बासित साहब, भारत में एक नई फिल्म रिलीज हो रही है, हो गई है। आखिर ये पाकिस्तान मुखालिफ इतनी ज़्यादा फिल्में अब क्यों बनना शुरू हो गई है भारत में? ये नहीं है कि बीजेपी के आने के बाद धुरंधर जैसी फिल्म बनने लगी हैं। इससे पहले ही पाकिस्तान मुखालिफ फिल्में बनती रहीं, और ये जो गवर्नमेंट का नैरेटिव है ना, जो बयानिया वो पाकिस्तान से मुताल्लिक एक बिल्ड करना चाहते हैं, बिल्कुल उससे मुताबिकत रखता है या उसको कॉम्प्लीमेंट करता है। सही। उनका बयानिया क्या है? बयानिया यही है कि जी पाकिस्तान एक फेलिंग स्टेट है, पाकिस्तान तो कर्ज़ों पे ही चल रहा है। पहला बयानिया तो ये। अच्छा, उसके फिर आप मुख्तलिफ उसकी डायमेंशंस हैं कि वो अगर फेलिंग स्टेट है तो क्यों है। एक तो ये है कि जी लॉलेसनेस है इस मुल्क में, दहशतगर्द हैं, और ये दहशतगर्द जो हैं वो हमारी आर्मी ने रखे हुए हैं अपने मकासद पूरे करने के लिए। पॉलिटिकल सिस्टम कहीं भी नहीं है, रूल ऑफ लॉ कहीं भी नहीं है, और ये मुल्क जो है ह्यूमन राइट्स का कहीं कोई नामो निशान नहीं है। इकॉनमी हमारी डूब रही है। तो ये बयानिया है जो भारत बिल्ड कर रहा है, और भारत ये भी कह रहा है कि ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है, अगर भारत में दहशत गर्दी होती है तो उसके शाखसाने भी जो हैं पाकिस्तान में मिलते हैं जी। तो ये बयानिया। अब आगे आप जितनी फिल्में भी देख लें, और दूसरा ये भी है कि कश्मीर जो है, मकबूजा जम्मू और कश्मीर उनका टूट अंग है, और पाकिस्तान ने ज़बरदस्ती आज़ाद जम्मू और कश्मीर में कब्ज़ा कर रखा है। वो भी हमारा हिस्सा है जो हमने उनसे लेना है। इसी तरह बलूचिस्तान में इंसर्जेंसीज़ हैं, तो पाकिस्तान में फॉल्ट लाइन्स बेशुमार हैं। तो ये बयानिया है मजमूई तौर पे, उसके टॉकिंग पॉइंट्स यही, जिसमें कामयाब भी हुआ है वो काफ़ी हद तक। अच्छा, किसी हद तक उसको कामयाबी यकीनन हुई है, लेकिन ये है कि ये बयानिया जो है इसको बॉलीवुड को उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया है कि वो
اس بیانیے کو جو بھی اس کے پہلو ہیں جو میں نے اوپر گنوائے ہیں اس میں کسی ایک پہلو کو اٹھا لیں اور اس کو دنیا کے سامنے پیش کر دیں. وہ اب دنیا میں ہر جگہ نیٹ فلکس پہ، ابھی نیٹ فلکس پہ بھی یہ مووی آ جائے گی میرے خیال میں اس ماہ کے آخر میں، تو دنیا بھر میں لوگ اس کو دیکھ سکیں گے. لیکن پاکستان میں نے سنا ہے کچھ لوگوں نے ویسے بھی دیکھ لی ہے، کچھ کمال کے لوگ ہیں ہم بھی. اچھا، میں نے ابھی تک اس قسم کی کوئی فلم نہیں دیکھی بھارت کی، نہ مجھے دیکھنے کا شوق ہے، کیونکہ پہلے سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ اس میں کیا ہوگا، ہاں کیا پروپیگنڈا ہے اس میں. اچھا، اب یہ جو فلم بنی ہے دھرندر، یہ ہمارے ہاں ایک لیاری آپریشن یا کراچی کا کہہ لیجئے تو اس پہ سارا فوکس کیا ہوا ہے، اور کس طرح جو ہے را کی بھی اس میں انوالومنٹ، کس طرح را نے ایکسپلائٹ کیا چیزوں کو، وہ بھی مینشن ضرور ہے اس میں. تو کہتے ہیں کہ اٹس اے ویل میڈ مووی، لیکن آبویسلی اینٹی پاکستان. تو جو بھارت کے اندر اس وقت ڈیبیٹ چل رہی ہے، خاص طور پہ مسلمانوں کے اندر، میں کل ایک دیکھ رہا تھا ایک ٹی وی شو ان کا، تو اس میں جو مسلمان پارٹیسپینٹس تھے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ جی بڑی اچھی مووی بنائی ہے، ٹھیک ہے آپ نے اس کو اینٹی پاکستان بھی کر دیا، لیکن لا محالہ اس کا اثر جو ہوتا ہے وہ بھارت کے مسلمانوں پہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ آپ مسلمانوں کو اس طرح پیش کرتے ہیں کہ سارے مسلمان ہی دنیا بھر میں جو ہیں، یا اسلام اٹ سیلف نعوذ باللہ کوئی ٹیررزم کو پروموٹ کرتا ہے، دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے، وائلنس کو پروموٹ کرتا ہے. اس طرح اگر آپ دیکھیں نا تو اگر انہوں نے پرانی فلمیں، تاریخی فلمیں بھی اگر بنائی ہیں، چاہے وہ محمود غزنی پہ ہوں یا عبدالی پہ ہوں، شاہ احمد عبدالی پہ ہوں، اور بھی بہت سی فلمیں ہوں، وہاں بھی تاریخی جو ہے تاریخ کو بھی ایسا توڑ مروڑ کے انہوں نے پیش کیا کہ ان کو بھی ولن بنا کے پیش کر دیتے ہیں. تو بھارت سے تو کوئی بعید نہیں ہے، اور بھارت اس قسم کی فلمیں بناتا بھی رہے گا. آپ دیکھیں نا دھرندر نے 5 دسمبر کو یہ ریلیز ہوئی اور اس سے تقریباً 200 کروڑ سے زیادہ کا بزنس صرف بھارت میں کیا. باقی یو کے میں بھی سائملٹینیسلی ریلیز کرتے ہیں اور باقی دنیا میں بھی، اور اس کی کاسٹ بڑی زبردست کاسٹ ہے، اور آئی ایم شیور کہ پروڈکشن وائز تو یہ فلم بہت اچھی بنی ہوگی، اسی لیے لوگ اس کو دیکھنے بھی جا رہے ہیں، نوئنگ دا فیکٹ کہ یہ اینٹی پاکستان مووی ہے. لیکن پھر بھی بھارت کا جو ہندوتوا کے جو لوگ ہیں یا کٹر ہندو ہیں وہ تو جاتے ہوں گے، وہ ان کو ری انفورس کرتا ہے تو مزہ آتا ہے انسان کو، انسان خوش ہوتا ہے. اگر آپ کوئی اپنے ذہن میں آپ کچھ خیال رکھتی ہیں کسی چیز کے بارے میں تو اس کو کہیں اور سے حمایت مل جائے تو آپ کو ایک تقویت تو ملتی ہے نا. تو وہ چیزیں جو آپ کے ذہن میں بھلے وہ پریجوڈسز کیوں نہ ہوں، تو اس وجہ سے جو لوگ کٹر ہندو ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں، فنڈامنٹلسٹ ہیں، وہ تو اس فلم کو دیکھنے گئے ہوں گے. لیکن آبویسلی اگر آپ بھارت کے اندر دیکھیے، گو کہ اس کا فائدہ تو ہے، اینٹی پاکستان ہے، ایک اینٹی پاکستان فیلنگ ڈیولپ ہوتی ہے یا زیادہ اسٹرینتھن ہوتی ہے، اور بی جے پی کو ووٹ ملتا ہے. لیکن دوسری جانب یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جس طرح بھارتی مسلمان جب سے ایک فلم ریلیز ہوئی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے، اس سے آپ اینٹی مسلم جو سینٹیمنٹ ہے اس کو بھی ابھار رہے ہیں.